एपिसोड 37। मैंने पलट कर देखा। लड़की संभालने की कोशिश के बावजूद मेरे हाथ से छूटकर जमीन पर जा गिरी। उसके बदन में जरा सी भी जुम्बिश नहीं थी। वो बदस्तूर बेहोश थी। मुराद खान की इस बेहुदा हरकत के बावजूद मुझे उससे ज्यादा लड़की की फिक्र थी। मैंने मुराद खान की तरफ देखा। उससे उलझ कर मैं वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता था। मैंने जल्दी से कहा, माफ करना, मेरे मुंह से गलत बात निकल गई। ये लड़की मुझे ऊपरी ढलान पर बेहोश मिली थी। मैं इसे तिब्बी इमदाद के लिए नीचे ले जा रहा था। मुराद खान ने बगौर लड़की का जायजा लिया और मायने खेज लहजे में बोला, तिब्बी इमदाद के लिए या किसी और मकसद के लिए दोस्त? एक बार फिर मुझे अपनी झंझलाहट पर काबू पाना पड़ा। अगर तुम्हें शक है तो मेरे साथ चलो, लेकिन इसे इस वक्त तिब्बी इमदाद की जरूरत है। मुराद खान ने गोया मेरी बात सुनी ही नहीं। वो हरीसाना अंदाज में लड़की का जायजा ले रहा था। बहुत हसीन है, क्या ख्याल है दोस्त, इसमें हिस्सेदारी? उसकी बात का मतलब समझकर मेरा जिस्म झंझना गया। मैंने बेख्तियार उसे हाथ से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और फिर कंधे पर लादते हुए पास पड़े पत्थर पे दे मारा। उसके मुंह से दर्दनाक चीख निकली। वो अपनी कमर पकड़कर जमीन पर लेट गया। यह है तुम्हारी बेहुदा बात का जवाब? अब मेरे रास्ते में आए ना तो अपनी कोई ना कोई हड्डी तोड़वा लोगे। वो कमर दबा जमीन पर बैठकर हाँफने लगा और मुझे कीना तोज नजरों से घूरता रहा, मगर कुछ कहा नहीं। मैंने लड़की को दोबारा शाने पर लादा और नीचे उतरने लगा। अब मुझे फिक्र हो रही थी कि मैं इसे यूं ही शाने पर लादे लादे क्या सबके सामने से गुजरकर बंगले तक जाऊंगा। मुझे अफसोस हुआ कि अकबी दरवाजा क्यों बंद करा दिया था। वो खुला होता तो मैं सबकी नजरों में आए बगैर लड़की को लेकर बंगले तक जा सकता था और मुझे शायद इतना लंबा चक्कर भी ना काटना पड़ता। मगर खुशकिस्मती से सड़क तक आते आते मुझे हसन अली नजर आ गया। वो शायद मेरी तलाश में निकला था। हसन ने मेरे शाने पर लदी लड़की को देख लिया। वो लपक कर मेरे पास आया। कौन है ये? कहाँ लगाती थी इतनी देर? ये तो मुझे भी नहीं मालूम कि ये कौन है। मैंने उसको एहतियात से नरम घास पर लिटा दिया। ये मुझे इसी हालत में मिली थी और इसे तिब्बी इमदाद की जरूरत है। लड़की को देखकर हसन अली ने कोई रद्दअमल जाहिर नहीं किया। उसने लड़की की नब्ज चेक की। नब्ज जरा बेतरतीब है, लेकिन मेरे ख्याल में खतरे वाली कोई बात नहीं है। ये शायद भूख से बेहोश हुई है। इसे बंगले तक लेकर कैसे जाएं? मुझ में तो अब हिम्मत नहीं है। मैं गाड़ी लेकर आता हूँ, तुम इस जगह वेट करो। जल्दी आइएगा, पहले एक दुम्बे से टकराव हो चुका है। इस वादी के रहने वाले नहायत वाहियात लोग हैं। हसन सरे लाता हुआ चला गया। 10 मिनट बाद वो अपनी होंडा कार में वापस आया। मैंने लड़की को अकबी सीट पर लिटाया और खुद हसन अली के बराबर में आन बैठा। उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। स्याशीशों की वजह से लड़की किसी की नजर में नहीं आ सकती थी। पर खुरदार, मसला क्या है? तुम जहाँ जाते हो कोई ना कोई मुसीबत ज्यादा लड़की तुमको मिल जाती है। बस जी, अल्लाह की देन है। खादिम का इसमें कोई कसूर नहीं। मैं तो सिर्फ चोटी तक जाने का तहिया करके बैठा था। अब मुझे क्या मालूम था कि कुदरत की कोई ट्रॉफी वहां मेरी मुंतजिर है। बहुत शौक हो रहे हो आजकल। काजल को पता चल गया ना तो? मैं तो बिल्कुल भी शौक नहीं हो रहा, मैंने गड़बड़ा कर कहा। हसन ने मुझसे पूछा कि लड़की किस जगह से मिली है। जब मैंने उसे तफसील से बताया तो वो सोच में पड़ गया। गुल खान ने हमें देखते ही दरवाजा खोल दिया था। हसन ने चौकीदार पर अदम एतमाद का इजहार करके उसे बरतरफ कर दिया था और अब यह जिम्मेदारी गुल खान के सुपुर्द थी। कार रुकते में उतरा। अकबी दरवाजा खोलकर लड़की को उठाया और अंदर नशिशगाह में ले आया। हसन अपने कमरे की तरफ गया। वापस आया तो उसके हाथ में मेडिकल बॉक्स था। उसने डिसेटिल कस्म के आले की मदद से लड़की का ब्लड प्रेशर और नब्ज चेक की, फिर ड्रिप लगाने की तैयारी करने लगा। मॉम कहाँ है? अपने कमरे में है। उसने सुई बेहोश लड़की के बाजू की रग में उतारी और ड्रिप पर्दे की रेलिंग पर लटका दी। फिर उसने ड्रिप की थैली में 2-3 इंजेक्शन उतारे। इसके जिस्म में पानी की भी कमी है। 1 कप पानी में 2 बड़े चमचे ग्लूकोज घोल कर ले आओ और कतरा कतरा इसके मुंह में टपकाते रहो। मैंने हुक्म की तामील की। वो अपना मेडिकल बॉक्स समेट कर वापस चला गया। लड़की का चेहरा जर्द हो रहा था और उसके होंठ बिल्कुल खुश्क थे। जब मैंने छोटे चम्मच की मदद से उसके अधखुले लबों में पानी टपकाना शुरू किया तो वो बेचैनी से पानी पीने लगी। चंद मिनट में कप खाली हो गया। मैंने सोचा कि और पानी लाऊं, मगर फिर ये सोचकर रुक गया कि ना जाने मजीद पानी उसके लिए नुकसानदेह ना हो। हसन अली से पूछे बगैर उसे मजीद पानी देना मुनासिब नहीं होगा। फिर उसे ड्रिप भी लगी थी। पानी की कमी यूं भी पूरी हो रही थी। जैसे जैसे ड्रिप की ग्लूकोज और उसमें मिली दवा उसकी रगों में उतर रही थी, उसके जर्द चेहरे पर गुलाबियत आती जा रही थी। मैंने इंटरकॉम पर छोटा खान से अपने लिए कॉफ़ी तलब की और वक्त गुजारी के लिए गुज़िश्ता रोज़ के अखबार का मुताला करने लगा। यहाँ पर रावलपिंडी से शाया होने वाले अखबार 12 घंटे की ताख़ीर से आते थे। लड़की ने 2 घंटे बाद जुम्बिश की। उसके लबों से करहा निकली। मैं उसके पास आया। उसे होश आ रहा था। मैंने इंटरकॉम पर हसन को उसके कमरे में इत्तला दी। वो फौरन आ गया। इसको मजीद पानी दो और इसके मुंह पर भी पानी छिड़को। ठंडा पानी लाओ। मैंने उसके हुक्म की तामील की। लड़की तेजी से होश में आई थी। हसन ने उसके लिए भी कॉफ़ी तलब कर ली। आंखें खोलकर उसने हमें देखा और एकदम सोफे पर सुकड़ गई। उसके अंदाज से खौफ नुमाया था। मैंने उसे तसल्ली देने के अंदाज में हाथ बढ़ाया तो वो चीखने लगी। मैं घबराकर पीछे हटा। उस्ताद मोहतरम, ये तो अलार्म बजाती है। हसन अली गौर से उसके अल्फाज सुन रहा था।
وہ جس زبان میں بات کر رہی تھی وہ میرے لیے مکمل طور پر اجنبی تھی، البتہ حسن کے تاثرات سے لگ رہا تھا کہ وہ اس زبان سے کسی حد تک واقف ہے۔ میرا اندازہ درست نکلا۔ حسن نے میری طرف دیکھا۔ یہ کوہستانی زبان سے ملتی جلتی کوئی زبان بول رہی ہے، غالباً یہ گلگت یا بلتستان کی رہنے والی ہے، پر وہ تو یہاں سے خاصا دور ہے۔ لڑکی کا لباس بھی اسی علاقے کا ہے۔ حسن پہ لڑکی سے مخاطب ہو کر اس جیسی زبان میں کچھ بولنے لگا۔ لڑکی جو چپ ہو گئی تھی دوبارہ اس زبان میں چیخنے لگی۔ میں نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ خدا کے لیے سے چپ کرائیں، لڑکیوں کی ایسی آواز میرے اعصاب پر برا اثر ڈالتی ہے۔ ظاہر ہے تمہارے اعصاب پر صرف لڑکیاں سوار رہتی ہیں اور تم بھول جاتے ہو کہ تمہاری ایکسرسائز کا وقت ہو گیا ہے۔ سوری، میں واقعی بھول گیا تھا۔ میں لباس بدل کر نیچے جمنیزیم میں آ گیا۔ 1 گھنٹے کی سخت جسمانی ورزش کے بعد میں نے آدھا گھنٹہ تیراکی کی، پھر اوپر آ کر شاور لیا۔ لباس بدل کر نیچے آیا تو چھوٹا خان ڈنر کی تیاری میں مصروف تھا۔ وہ میرے لیے آج چائنیز بنا رہا تھا۔ اس نے سوپ کا پیالہ ٹرے میں رکھا اور لے جانے لگا تو میں نے پوچھا، یہ کس کے لیے؟ ادھر ایک پیارا سا لڑکی ہے، اس کا واسطے لے جاتا۔ لے جاؤ اور واپس آ کر مجھے چائے دو، اب ابھی آیا۔ میں کچن کے عقبی دروازے سے لان میں نکل آیا۔ سورج مغرب کی طرف جھک چکا تھا اور فضا خوشگوار حد تک سرد ہو رہی تھی۔ کچھ دیر میں چھوٹا خان نے چائے لا کر دی۔ ابھی میں نے پہلا سپ لیا ہی تھا کہ مین گیٹ کی جانب سے کئی افراد کے تیز تیز بولنے کی آواز آئی۔ میں جلدی سے ادھر لپکا۔ گل خان نیم کھلے چھوٹے دروازے کے پار کچھ لوگوں سے الجھ رہا تھا۔ میں نے مراد خان کی آواز سنی، لڑکی اس بنگلے میں ہے، اسے ہمارے حوالے کر دو۔ میں باہر نکلا۔ کس لڑکی کا ذکر ہو رہا ہے؟ کیا تمہاری کو بہن نہیں مل رہی؟ میں نے مراد خان سے پوچھا۔ اس کے ساتھ 2 مسلح گنڈے تھے۔ میری بات پر غرا کر آگے آیا کہ گل خان نے اپنی شارٹ گن اس پر تان لی۔ آگے مت آنا ورنہ مارے جاؤ گے۔ وہ لڑکی ہمارے گھر سے تعلق رکھتی ہے، اسے ہمارے حوالے کرو۔ مراد خان بولا، کون سی لڑکی؟ میں نے معصومیت سے پوچھا۔ جسے تم اوپر سے لائے ہو۔ میں تو آج اوپر گیا ہی نہیں، کسی لڑکی کو کیسے لا سکتا ہوں؟ تم نے ضرور کو خواب دیکھا ہوگا۔ اب جاؤ شاباش، ہمارے ہاں بن بلائے مہمانوں کو خوش آمدید کہنے کا رواج نہیں ہے۔ گل خان، انہیں عزت سے رخصت کر کے دروازہ بند کر لینا۔ میں کہہ کر اندر آ گیا۔ عقب سے مراد خان کے غرانے کی آواز آئی، یوسف میں دیکھ لوں گا تجھے۔ یہ مصیبت اور گلے پڑ رہی ہے۔ میں نے سوچا، میری زندگی میں جمشید پیلس سے نکلنے کے بعد چین و قرار کم ہی رہ گیا تھا۔ اندر آ کر میں نے حسن کو بتایا۔ اس نے جواب دیا، بالکل ٹھیک کیا تم نے، میرا خیال ہے لڑکی اور اس کے ساتھیوں پر انہی خاندانی بدماشوں نے حملہ کیا تھا۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ کیا لڑکی نے بتایا؟ اس نے سارے لایا۔ میرا اندازہ درست تھا، اس کا تعلق بلتستان کے دور دراز خطے سے ہے۔ یہ اپنے قبیلے کے بعض ساتھیوں کے ہمراہ اس علاقے سے گزر رہی تھی کہ ان پر حملہ ہوا۔ لڑکی کے 2 ساتھی اس کی نگاہوں کے سامنے مارے گئے۔ جان بچانے کے لیے وہ بھاگی اور ایک پہاڑی میں چھپ گئی۔ 3 دن وہ بھوکی پیاسی وہاں چھپی رہی اور آج صبح نکلی اور اس جگہ آ کر بے ہوش ہو گئی جہاں سے تمہیں ملی تھی۔ اس نے حملہ کو حلیہ بتایا ہے، اس سے لگتا ہے کہ وہ مقامی لوگ ہی ہیں۔ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ مراد خان تو مجھے اتفاقاً مل گیا تھا۔ وہ ایک مقامی اوباش خانزادہ ہے جو بلا وجہ اپنی بدماشی جھاڑتا رہتا ہے۔ وہ لڑکی کو دیکھ کر چونکا نہیں تھا، البتہ اس کی رال ضرور ٹپک گئی تھی۔ ممکن ہے، بہرحال اب مسئلہ ہوگا۔ یہ لوگ اتنی آسانی اور شرافت کی زبان سمجھنے والے نہیں ہیں۔ اگر کوئی حرکت کی تو آپ ہی بھگتیں گے۔ بہرحال یہ بتائیں، اس لڑکی کا کیا کرنا ہے؟ یہ بات تمہیں سے یہاں لانے سے پہلے سوچنا چاہیے تھی، اس نے سرد لہجے میں کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ مجھے تیش آنے لگا۔ میں اس کے پیچھے لپکا۔ استاد محترم، کیا میں اسے وہیں چھوڑا تھا؟ اسے کوئی 2 یا 4 ٹانگوں والا درندہ بھنبوڑ کھاتا۔ میرا مطلب یہ نہیں ہے، لیکن فی الوقت حالات اچھے نہیں ہیں۔ ابھی ہم ارشد باللہ کے خطرے سے نہیں نکلے۔ جناب، میں نے یہ آفت خود نہیں مول لی، مل گئی تھی مجھے، اس لیے آپ مجھ سے خفا ہیں تو میں وہ خوشی اسے وہیں پھینک کر آنے کے لیے تیار ہوں۔ احمقانہ باتیں مت کرو، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ بہرحال اب ہوشیار رہو، میں اس دوران میں کوئی بندوبست کرتا ہوں۔ اس لڑکی کو شاید مقامی انتظامیہ کے حوالے کرنا پڑے۔ اس مسئلے کا اس سے بہتر حل کوئی نہیں ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ اسے مراد خان کے حوالے کر دیں۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ انتظامیہ ایک عام سی لڑکی کے معاملے کو اہمیت دے گی؟ کیا کوئی اس کے بیان پر یقین کرے گا؟ میں 100% یقین سے کہتا ہوں کہ اس لڑکی کو دارالامان بھیج دیا جائے گا، جہاں بالآخر اسے غلط راہوں پر چلنے پہ مجبور کر دیا جائے گا۔ تو تم کیا چاہتے ہو، ہم اسے اس کے قبیلے تک چھوڑنے جائیں؟ اس بارے میں جو بھی فیصلہ کریں، اس کے تحفظ کو یقینی بناتے ہوئے کریں۔ آگے آپ کی مرضی، میں بھی آپ کے انڈر ہوں۔ اتنی برخورداری بھی اچھی نہیں ہوتی۔ بہرحال میں اس لڑکی کے بارے میں مہاپارا سے بھی مشورہ کرتا ہوں، وہ اس کے پاس ہے۔ مہاپارا کے پاس وہ خود کو محفوظ سمجھتی ہے، ورنہ میرے سامنے تو وہ لرز رہی تھی۔ وہ جن حالات سے گزری ہے ان میں اس کا خوفزدہ ہونا فطری بات ہے۔ بہرحال اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ یوسف، تم تعلیم پر توجہ دو۔ پچھلے چند ہفتوں میں تمہارا بہت نقصان ہوا ہے۔ اب گرمیوں میں اسکول بند ہونے سے پہلے تمہیں خود کو خاصا ریکور کرنا پڑے گا۔ مہاپارا کے پاس پرنسپل کا فون آیا تھا، اس نے انہیں بتا دیا ہے کہ تم کس چکر میں پھنس گئے تھے۔
अब मैं पूरी तवज्जो दूंगा। उस रात डिनर के बाद मैं खासी देर तक पढ़ता रहा। स्कूल की निसाबी तालीम आसान नहीं थी, लेकिन हालात ने मुझे अपनी उम्र से ज़्यादा मेच्योर बना दिया था, इसलिए तालीमी निसाब भी मुझे आसान लगता था। सुबह से स्कूल जाने का आगाज़ हो गया। लड़की जिसने अपना नाम एमन बताया था महापारा के कमरे में थी, और वो इतनी खौफजदा थी कि वहाँ से निकलने पर आमादा नहीं थी। इब्तदाई दिलचस्पी के बाद अब उसमें कोई कशिश महसूस नहीं हो रही थी, इसलिए मैं उसे भुलाकर अपने मामूलात में मगन हो गया। स्कूल में टीचर्स ने मुझे वो टेस्ट दिए जो मेरी गैर हाजिरी के दौरान लिए गए थे। उनके लिए मुझे तैयारी का वक्त दे दिया गया था। अगला एक हफ्ता इतना मसरूफ गुजरा कि मुझे सर खुजाने की फुर्सत भी नहीं मिली। सुबह के मामूलात से फारिग होकर स्कूल जाता, जहाँ इजाफी क्लासेस की वजह से मेरी वापसी 3 बजे तक हुआ करती। दोपहर का हल्का सा खाना खाकर एक्सरसाइज में लग जाता। उसके बाद सिवाय रात के खाने के वक्फे के सारा ही वक्त पढ़ने में गुजरता था। इतवार का दिन भी किताबों के साथ या असाइनमेंट तैयार करते गुजरता था। हसन अली ने इतवार के दिन की हाइकिंग भी उस वक्त तक के लिए मनसूख कर दी जब तक मेरी तालीमी प्रोग्रेस स्कूल के सेशन के मुताबिक नहीं हो जाती। एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद मैंने एमन को सिर्फ 1 या 2 बार देखा था। अब वो खाने की मेज़ पर आ जाती थी। मुझसे और हसन अली से डरती तो नहीं थी, लेकिन हमारी मौजूदगी में बातचीत करने से गुरेज करती थी। अलबत्ता महापारा से उसकी बेतकल्लुफ़ी थी। कई बार पढ़ने के दौरान मुझे महापारा के कमरे से उसके हंसने की आवाज़ आई। दूसरे हफ्ते में वो घर के दूसरे अफराद से इतनी मानूस हो गई थी कि घर में बेतकल्लुफ़ी से घूमती थी। उस रोज़ दोपहर के खाने के बाद मैं जिम में हस्ब मामूल एक्सरसाइज कर रहा था कि वो वहाँ चली आई। मुझे पता भी नहीं चला वो इतनी खामोशी से आई थी। मैं सर झेंपा था क्योंकि मैंने सिर्फ नेकर पहन रखी थी, मगर उसके अंदाज में इतनी मासूमियत थी जैसे ये कोई ख़ास बात ना हो। वो बेतकल्लुफ़ी से आकर ज़रा फासले पर बेंच पर बैठ गई। चंद लम्हे मुझे देखती रही, फिर अटक अटक कर बोली, यूसुफ तुम्हारा शुक्रिया। मैं उछल पड़ा, तुम्हें हमारी जुबान आती है? तोड़ा तोड़ा। वो मुस्कुरा दी। उसने शलवार कमीज पहन रखा था। महापारा खास उसके नाप के कपड़े एबटाबाद के एक बुटीक से लाई थी। मुश्किल से 5 फुट के कद और दुबली पतली जिसामत की वजह से वो जवान लड़की से ज्यादा जवानी की तरफ पेशकदमी करने वाली बच्ची नजर आती थी। खूबसूरत और नाजुक से हाथ पैर थे। मैंने तौलिया उठाकर अपना जिस्म पोंछा। क्या तुम्हें अपना घर याद आता है? वो समझी नहीं। जाहिर है 2 हफ्ते में उसे इतनी उर्दू कहाँ से आती। हसन ने उससे पूछा था कि वो लोग अपने इलाके से दूर यहाँ क्या कर रहे थे। उसके सवाल के जवाब में हर बार लड़की यूं चुप साध लेती जैसे उसे कुछ समझ ना आ रहा। हसन ने मुझसे कहा कि लड़की जितनी मासूम और सादा नजर आती है, अंदर से उतनी ही गहरी है। इसे कोई खास बात मालूम है जो ये हमसे छुपाती है? हर आदमी के पास कोई ना कोई खास बात होती है जिसे वो दूसरों से छुपाता है, हालांकि वो बिल्कुल मामूली सी बात होती है। मैं संजीदा हूँ। हसन ने मुझे घूरा। और मैं रंजीदा हूँ आपके लिए। ज्यादा शौकी दिखाने की जरूरत नहीं है। मैं सोच रहा हूँ कि खुद जाकर लड़की को उसके कबीले तक पहुंचा दूं। इस काम में उजलत ना करें। स्कूल बंद होने में सिर्फ 12 दिन है, उसके बाद 15 दिन की छुट्टियां हैं। मैं भी आपके साथ चलूंगा। नहीं, ये ज्यादा लंबा काम नहीं है। मुझे जाने दो, आने में 3-4 दिन लगेंगे। तुम्हारा साथ जाना बेकार है। कतई बेकार नहीं है। मुझे शुमाली इलाके देखने का बेहद शौक है। जाहिर है सर्दियों में उस तरफ नहीं जा सकते। मेरे पास यही एक मौका है। हम छुट्टियों में जा सकते हैं। मैं स्कूल बंद होने से पहले लौट आऊंगा। उस वक्त तक तुम प्रोग्राम बना लेना कि हमें कहाँ कहाँ जाना है। अच्छा, जैसे आपकी मर्जी। अगर साथ चलते तो मज़ा आता। मालूम है मुझे कितना मज़ा आता। उस्ताद मोहतरम, आप हमेशा खाकसार के बारे में बदगुमान रहते हैं। इसे बदगुमानी नहीं, हकीकत पसंदी कहते हैं। पहली बार एमन खुद मेरे सामने आई थी और इस वक्त बेंच पर बैठी टुकर टुकर मेरी तरफ देख रही थी। मेरी उलझन बढ़ी तो मैंने इंटरकॉम पर महापारा से राब्ता किया। आपकी चहेतियाँ जिम्नेजियम में बैठी मुझे घूर रही हैं। इस तरह तो मैं वर्जिश नहीं कर पाऊंगा। मैंने एहतियातन फारसी में कहा। कौन एमन? अरे इतनी मासूम सी तो है वो, तुम्हें बिल्कुल तंग नहीं करेगी। प्लीज़ मॉम। हसन अली पहले ही मेरी तरफ से मशकूक है कि मैं इस लड़की में दिलचस्पी ले रहा हूँ। और फिर काजल, आपको तो पता है ना, उसे इल्म हो गया तो मेरी जान अजाब में आ जाएगी। अरे हाँ, काजल पर याद आया, वो रोज़ दिन में फ़ोन करती है। उस वक्त तो मैं स्कूल में होता हूँ। शायद उसे शाम और रात में फ़ोन करने का मौका नहीं मिलता। मेरा दिल बेसाख्ता धड़क उठा। मॉम, कैसी है वो? ठीक तो है ना? हाँ बाबा, ठीक है, और बहुत मेच्योर भी लगने लगी है। मुझसे कह रही थी कि यूसुफ को अपनी तालीम पर पूरी तवज्जो देनी चाहिए। पढ़ लिख कर ही वो किसी मकाम पर पहुंच सकेगा। खैर, उससे तो बात हो जाएगी। पहले आप इसे आकर लेकर जाएं। यूसुफ, इतना डरते क्यों लड़कियों से? अरे अहमक, दुनिया में इससे ज़्यादा बेवकूफ़ और कोई मखलूक नहीं है। इसे हैंडल करना बहुत ईजी है। हाँ, लेकिन उन लोगों के लिए जिनके नज़दीक औरतें खिलौने से ज़्यादा अहमियत नहीं रखती। और मेरी तरबियत आपने की है। मुझे हमेशा औरत का एहतराम करना सिखाया है। मॉम, मुझ जैसे लोगों के लिए औरत हमेशा एक मसला होगी। मैं इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता, इसलिए इसका एहतराम करता हूँ। इसका हल यह है कि औरत बेजार बन जाओ। यूसुफ, रवैयों में तवाज़ुन रखो।
عورت اتنی انوکھی مخلوق بھی نہیں ہے کہ اس کو ذہن پر سوار کر لیا جائے یا اس سے قطع تعلق کر لیا جائے۔ دونوں کام کمزور ذہن اور اعصاب کے لوگ کرتے ہیں، اور میں تمہیں ایسا نہیں سمجھتی۔ میرے بچے، اگر تمہاری نیت درست ہے تو تمہیں سوائے خدا کے اور کسی سے نہیں ڈرنا چاہیے۔ اوکے موم، جیسا آپ کہیں۔ انٹرکام رکھ کر میں دوبارہ ایکسرسائز میں لگ گیا۔ میں نے ایمن پر توجہ نہیں دی۔ وہ استقامت سے بیٹھی مجھے ورزش کرتی دیکھتی رہی۔ پھر میں نے سوئمنگ کی اور آخر میں شاور روم کا رخ کیا۔ نہا کر کپڑے پہنے تو وہ میرا انتظار کری تھی۔ میں اوپر آیا تو وہ میرے ساتھ اوپر آئی۔ میں نے کچن کا رخ کیا تو وہ بھی کچن میں آئی۔ چائے لے کر میں باہر لان میں نکلا تو اس نے میری پیروی کی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ درشتی سے پیش آئے بغیر اس سے جان کیسے چھڑاؤں۔ چائے پیو گی؟ میں نے زبان اور اشارے سے پوچھا۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ میں نے چائے کا مگ اس کی طرف بڑھا دیا مگر اس نے لیا نہیں۔ پھر اسبات میں سر ہلایا۔ میں چڑھ گیا۔ خدا کی بندی، جب لینا نہیں ہے تو سر کیوں ہلا رہی ہو؟ عقب سے ماپارا کے ہنسنے کی آواز آئی۔ بدھو ہو تم، یہ انکار کری ہے۔ میں ان کی طرف مڑا۔ یہ اصرار اس ناسمجھ کی سمجھ سے باہر ہے۔ سر اوپر نیچے کر کے انکار کب کیا جاتا ہے؟ ذرا وضاحت کریں گی آپ؟ اس کے قبیلے میں ایسا ہی رواج ہے، جب انکار کرنا ہو تو سر اوپر نیچے ہلاتے ہیں۔ میں نے غور کیا۔ اور اقرار کرنے کے لیے دائیں بائیں جنبش دیتے ہیں؟ اس کے چہرے پر دلچسپی کی چمک نمودار ہوئی۔ اس نے جلدی سے دائیں بائیں سر ہلا دیا۔ میں اپنا سر کھجا کر رہ گیا۔ مہاپارا بولی، دیکھا تم نے؟ آؤ میرے ساتھ۔ وہ ایمن کا ہاتھ تھام کر اسے اندر لے گئی۔ شام ہو رہی تھی۔ گزشتہ رات کی بارش کے بعد موسم خوشگوار تھا۔ میں اندر جا کر اپنے اسکول کا کام کرنے کا سوچ رہا تھا کہ اچانک مین گیٹ کی طرف سے ریوالور یا پستول کا فائر ہوا۔ کسی نے کربناک چیخ ماری اور کہیں گاڑی کا انجن ہو رہا۔ میں بھاگ کر مین گیٹ پر آیا جہاں گل خان زمین پر تڑپ رہا تھا۔ اس کا چہرہ خون میں نہایا ہوا تھا۔ میں اسے دیکھ کر ٹھٹکا۔ یہ کسی بڑے سائز کا بندر تھا جس نے درخت کے اوپر سے مجھ پر چھلانگ لگائی تھی اور اس وقت بھی جارحانہ انداز میں دانت کوس رہا تھا۔ اس کا منہ آگے کی طرف نکلا تھا جس سے خونخوار قسم کے دانت جھلک رہے تھے۔ یہ ببون تھا۔ اس کے بارے میں نے کہیں پڑھا تھا کہ وسطی اور جنوبی افریقہ کے جنگلوں میں پائے جانے والا یہ سب سے خطرناک بندر تھا۔ اس سے چیتے بھی پناہ مانگتے تھے۔ اسے دیکھ کر مجھے خطرہ محسوس ہوا۔ اگر اس کا پورا گروہ تھا تو ہماری عافیت سے خطرے میں تھی۔ اکیلے سے بہرحال ہم نمٹ سکتے تھے۔ میں نے غیر محسوس انداز میں ریوالور والا ہاتھ بلند کیا ہی تھا کہ بندر نے خطرہ بھاپ کر ایک کریہ چیخ کے ساتھ چھلانگ لگائی اور درخت پر چڑھ کر دیکھتے ہی دیکھتے پتوں اور شاخوں میں گم ہو گیا۔ اب چلو، یہ خطرناک جانور ہے، ہوشیار رہنا، درختوں سے دور رہو۔ میں چلایا اور ہم دونوں ہر ممکن تیزی سے درختوں کے نیچے سے گزرنے لگے۔ مجھے محسوس ہوا کہ درختوں کے اوپر زبردست قسم کی نقل و حرکت جاری تھی۔ شاخیں ہلنے اور کچی ٹہنیاں ٹوٹنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ غالباً بندر اور اس کے کچھ اور ساتھی ہمارے تعاقب میں تھے۔ میں ہاتھ میں پکڑی لکڑی سر کے اوپر کر کے گھمانے لگا تاکہ کوئی بندر اوپر سے حملہ نہ کرے، مگر جان گرے غیر محفوظ تھا، اس لیے بندر نے اس پر چھلانگ لگا دی۔ جان مجھ سے آگے تھا۔ بندر اس کی پشت پر گرا اور جان منہ کے بل زمین پہ جا گرا۔ بندر نے اپنا خوفناک سا منہ اس کی گردن کی طرف بڑھایا تھا کہ میں نے گھومتی ہوئی لاٹھی پوری قوت سے اس کے سر پہ دے ماری۔ وہ لڑک کر دور گرا اور پھر اٹھ کر خوفناک آواز میں چلاتا ہوا بھاگ گیا۔ اس نے سر تھام رکھا تھا۔ اس کے ساتھ ہی درختوں سے اس کے بھائی بندوں نے ایسا واویلا مچایا کہ محاورتاً جنگل سر پہ اٹھا لیا۔ ان کی نقل و حرکت اتنی تیز تھی کہ سیکنڈ میں نظر آتے اور دوسرے لمحے غائب ہو جاتے۔ میں نے ریوالور بلند کیا کہ ان میں سے کسی کو نشانہ بنانے کی کوشش کرتا۔ ایک مرتا تو باقی سب خود پسپا ہو جاتے۔ میں نے چلا کر جان سے کہا، زمین پر لیٹ جاؤ۔ میں خود بھی زمین پر چت لیٹ گیا تھا۔ مجھے اصل خطرہ ان کے انتہائی مہلک دانتوں سے تھا جو کسی شیر یا چیتے کے دانتوں سے کم مہلک نہیں ہوتے۔ ببون گوشت خور بندر ہے، اس وجہ سے بے انتہا خونخوار اور وحشی ہوتا ہے۔ جان زمین پر گرا، دہشت زدہ نظروں سے چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے لکڑی اس کی طرف اچھال دی۔ اس سے مقابلہ کرنا، کسی بندر کو پاس مت آنے دینا، ان کے دانت اور پنجے خطرناک ہوتے ہیں۔ معلوم ہے مجھے، کچھ سال پہلے میں نے اس بدبخت نسل کا ایک بندر پالا تھا۔ ہم جس جگہ پڑے تھے درخت ذرا فاصلے پر تھے۔ پھر میں نے ایک ببون کو دیکھا۔ وہ درخت کی نچلی شاخ پر بیٹھا مجھے دیکھ کر دانت نکوس رہا تھا۔ میں ساکت رہا تو اس کی ہمت بڑھی اور اس نے تیز چیخ کے ساتھ مجھ پر چھلانگ لگا دی۔ میرے لیے اس کا نشانہ لینا بے حد آسان تھا۔ وہ راستے میں تھا کہ گولی نے اس کے سر میں سوراخ کر دیا اور وہ مجھ تک پہنچنے سے پہلے ہی جاں بحق ہو گیا۔ میں کروٹ نہ لے چکا ہوتا تو لاش مجھ پر گرتی۔ اس لمحے ایک بندر نے جان گرے پر چھلانگ لگائی۔ اس نے اسے لکڑی کی مدد سے روکا اور ببون اسے نوچنے، کھسوٹنے اور بھمبوڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے چلا کر جان کو لیٹے رہنے کو کہا اور اس بندر کو بھی گولی مار دی۔ گولی نے اس کی گردن مجروح کی اور وہ گردن دبائے بھاگ کر چند قدم پہ جا کے ڈھیر ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی درختوں پر چیختے چلاتے بندر چھلانگیں لگاتے غائب ہو گئے۔ میں اٹھ کر جان کی طرف لپکا۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں۔ اس نے اپنے ہاتھوں کی خراشوں کا جائزہ لیا جو بندر کے ناخنوں سے آئی تھیں۔ اب یہاں سے نکلو، اس سے پہلے کہ شیطان کی اولاد اور زیادہ نازل ہو۔ وہ جلدی سے کھڑا ہو گیا۔